अस्सलाम वालेकुम। रिचर्ड गरनैल जी, देखिए कहीं आग लगती है ना तो कुछ लोग हाथ भी सेकते हैं। उनको उनकी आग से कोई गर्ज नहीं होती। और बाज़ा औक़ात ऐसा होता है कि हाथ सेकने के चक्कर में वो खुद आग की लपेट में आ जाते हैं और फिर वो अपने घर में जा घुसते हैं तो उनका घर भी जल जाता है। ये जो एक नई टेक्नोलॉजी है जिसके बारे में अब कुछ कुछ लोगों को अंदाज़ा हुआ है कि ये जो टेक्नोलॉजी है ये अजहान पे जो इंसान वार करती है। और जब इंसान के अजहान जो है वो काबू में आ जाते हैं दूसरे के, या अपने अजहान को दूसरों के काबू में दे देता है, तो फिर वो मामलात किसी और तरफ चलना शुरू हो जाते हैं। अच्छा, ये जो बच्चे की आवाज़ आ रही है ना, ये हमारे नेबर्स का बच्चा है और बड़ा तंग करता है, तो ये बर्दाश्त करनी पड़ेगी। अच्छा, ये जो अज़हान है ना, इनके ऊपर काबू पाने के बाद या इसको डिस्टर्ब करने के बाद, ये आजकल माइंड गेम होती है। और ये टेक्नोलॉजी, इसके बारे में जो लोग इसके ऊपर वर्क कर रहे हैं वो इसका फ़ायदा भी उठा रहे हैं और इसके नुकसानात को भी समझते हैं। लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान के अंदर कुछ लोग, जो जैसे रज़ी दादा हैं, उन्होंने कई दफ़ा इस बात का जिक्र किया लेकिन वो बहुत ज़्यादा नहीं करते, इसलिए कि जब वो एक हद से ज़्यादा करेंगे तो लोग समझेंगे कि शायद इनका भी जो था ना तवाज़ुन ख़राब हो गया है, टू बी वेरी फ्रैंक। तो बहरहाल अब मैं आपको बताता हूँ कि रिचर्ड गरनैल का मसला क्या हुआ है। उसने देखा कि जनाब यहाँ पे तो आप कदम रखें तो आपका ट्विटर अकाउंट कहीं से कहीं पहुँच जाता है, फिर उसके बाद आप छोड़कर और आप इस तरफ आ जाए तो आपका ट्विटर अकाउंट, आपके फॉलोअर्स वगैरह इतने ज़्यादा होते हैं कि आपकी एक अहमियत हैसियत बन जाती है। इसमें कोई शक नहीं कि एक पाकिस्तान में वारदात डली और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की जुडिशरी, पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी, पाकिस्तान के नाम नहाद पॉलिटिशियंस और नैब, हर तरफ से और बिलखुसूस मीडिया ने सर के बालों से और पैर के नखूनों तक जो इंसाना इस पाकिस्तान की अवाम को गुमराह किया और उस गुमराही के अंदर पाकिस्तान की अवाम को पाकिस्तान का दुश्मन बना दिया। और हर उस एक को का दुश्मन बना दिया जो इमरान खान के अगेंस्ट था। इतना बड़ा महात्मा बनाया, निजात देंदा, पता नहीं क्या क्या। और जब एक दफ़ा इंसान एक्सेप्ट कर लेता है ना तो फिर ये सूरत हाल बन जाती है। अब उसको अच्छा कहें या बुरा कहें, तो इसकी दुरुस्त तरीके से जो इंसान इसका इलाज भी नहीं किया जा रहा। तो बहरहाल अब मैं आपको बताता हूँ कि रिचर्ड गरनैल ने भी कुछ इस तरीके का काम किया हुआ है और उसके अंदर उनको नुकसान ज़्यादा हो रहा है और नुकसान ये बढ़ता चला जाएगा। अगर आप ये कहें ना कि पाकिस्तान की जो जुग्राफियाई और मौजूदा सिचुएशन है उसके अंदर अमेरिका कोई इस तरीके के काम कर सकता है, तो वो नहीं कर सकता। ये बात ज़हन में रखें, पाकिस्तान एक सॉवरन कंट्री है, पाकिस्तान के इंटरनल मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, पाकिस्तान दुनिया की इस्टेब्लिशमेंट का असर लेता है, पाकिस्तान की अपनी जो इस्टेब्लिशमेंट है वो उसको गुमराही का शिकार कर दिया गया, यानी कि उनके कारोबार सबसे बड़ी गुमराही है। तो बिल्कुल मैं आपको वजाहत बताऊं, DHA ये वो दूसरा तीसरा सबसे बड़ी गुमराही है। उनको ऐसा लगता है कि ये हम बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, फलाह का काम कर रहे हैं, हमें इतना टैक्स देते हैं। लेकिन पाकिस्तान के पूरे आप कह लें कि कमर्शियल सिस्टम को इन्होंने हिला कर रख दिया हुआ है। और वो उसके ऊपर देखिए ना, मरीज को तो मतलब वो कहता है ये कड़वी दवाई मैंने नहीं खानी। किसी को पाउडर लग गया है, यानी कि हेरोइन पीने का आदी हो गया, उसको कहे हेरोइन छोड़ दे, लाख समझाएं, वो नहीं समझेगा, उसको तो इलाज करना पड़ता है। ये है पाकिस्तान के आर्मी की, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की असल सिचुएशन। अब ये बात बहुत सारी बुरी भी लग सकती है, लेकिन आप उनसे आर्गू जितना मर्जी कर लें, वो खामोश हो जाएंगे, वो हाँ हाँ कर देंगे, वो कहेंगे हाँ बिल्कुल इसके बारे में सोचना चाहिए, छोड़ेंगे नहीं। इसलिए कि वो उस बीमारी का शिकार है, उनको अपने बच्चों के लिए आसाइशें नजर आती हैं और ये सूरत हाल है। अब रिचर्ड गरनैल ने क्या किया है कि वो इस तरीके से इन हो गया। इधर पाकिस्तानियों ने जवाब देना शुरू कर दिया। पूरी कैबिनेट जो है ना, हुकूमत और कैबिनेट वो खामोश बैठी हुई है, मां सिवाय ख्वाजा आसिफ के। उन्होंने दो चार चपेड़े करके तो फिर बैठ गए हैं। पाकिस्तान की आवाम जो था ना, गरनैल के साथ क्या कर रही है, हमारा टॉयलेट खराब हो गया तो ठीक कर, ठीक है, ये क्या कहते हैं, पाकिस्तान में या तू चौक पे खड़ा हो जा, तेरे जैसे जो ना बहुत ठीक ठाक पैसा कमा लेते हैं, तो क्या ट्विटर पे घुसा हुआ है।
اس طریقے کا ٹیگ کر رہے ہیں. دیکھیں ایک دفعہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے، پاکستان کی فوج نے اس چیز کی اجازت دی باجوہ ڈاکٹرائن کے تحت کہ آپ ہمارے پر تنقید کریں، اور ملی بھگت تھی نا، ایسا تو نہیں تھا کہ اور ہم اپنا الزام جو ہے نا دوسرے پہ ڈال دیں گے. لیکن اب وہ 9 مئی کے بعد اگر آپ دیکھیں بالخصوص تو باجوہ ڈاکٹرائن کا الزام وہ ڈل گیا پی ٹی آئی کے اوپر، یعنی کہ باجوہ ڈاکٹرائن خاموش ہو گئی، خود مظلوم بن گئے، حملے کا الزام پی ٹی آئی پہ ڈل گیا. لیکن اب عوام نہیں چپ کر رہی، جس کو دیکھو وہ فوج پہ تنقید کر رہا ہے، نام لے کے تنقید کر رہا ہے، عہدوں کا نام لے کے تنقید کر رہا ہے. جبکہ اس سے تقریباً آج سے 10 سال پہلے چلے جائیں تصور ہی نہیں ہوتا تھا. اگر کوئی بات کر بیٹھا تھا، جاوید ہاشمی صاحب کو دیکھیں کیا حشر کیا تھا ان کا. ٹھیک ہے، اب کیا صورتحال ہے؟ کیا شریعت بدل گئی ہے؟ کیا حالات بدل گئے ہیں؟ کیا وقت بدل گیا ہے؟ کچھ بھی نہیں بدلا. آپ نے اپنے آپ کو اس جگہ پہ کھڑا کر دیا. اسی طریقے سے گرنیل ہے، اس نے دیکھا کہ آگ لگی ہوئی ہے، اس کے اندر اپنے ہاتھ سیکو. اس کو یہ نہیں پتا کہ آج امریکہ کے ساتھ یہ کچھ ہو رہا ہے. امریکہ کے اپنے لاز ہیں، امریکہ کے اندر تنقید کرنا بہت آسان ہے. ایک دفعہ ان یوتھیوں کی زبانیں کھل گئیں تو اب وہ روکے سے نہیں رک. انہوں نے اپنے کاروبار شروع کر لیے، اپنے چینل شروع کر لیے، انہوں نے اس آگ کے اندر اپنے پکوڑے تلنے شروع کر دیے ہیں، اپنے کباب لگانے شروع کر دیے ہیں، اپنے چکن فرائی کرنا شروع کر دیے ہیں، بڑا زبردست قسم کا کام شروع کر دیا. اپنے اپنے چینلز ہیں. بس فوج کے خلاف بات کرو، آپ کا چینل اوپر سے اوپر جاتا جائے گا. عمران خان کے حق میں بات کرو، آپ کا چینل اوپر سے اوپر جاتا جائے گا، کیونکہ مفلوج کیا گیا اس ذہن کو. اب دیکھیں نا، اگر پوری دنیا کے اندر اس قسم کے گمراہ لوگوں کی تعداد 1 کروڑ بھی ہے، اگر پاکستان میں دیکھیں 20 لاکھ ہیں، 80 کروڑ باہر ہیں، کچھ کا پاکستان سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، نہ مذہباً نہ وہ پاکستانی ہے، لیکن وہ اس زہر میں مبتلا ہو گئے. ٹھیک ہے، بہت بڑی انڈینز کی تعداد ہے جو پوری دنیا سے پاکستانیوں کے اس عمل کے اوپر اس لیے فیور کرتے ہیں عمران خان کو کہ پاکستان کی بینڈ بجا دی پاکستان نے. مطلب وہ اپنا فریضہ سمجھتے ہیں. ہندوؤں کی میں بات کر رہا ہوں، وہ فریضہ سمجھتے ہیں. اسی طریقے سے جانور بن چکے ہوئے ہیں یہ یوتھی. یہ بھی بس کہتے ہیں کہ عمران خان کے حق میں بات ہونی چاہیے. کیوں؟ یہ زہر ان کو پلایا گیا، وہ ان کے اوپر چڑھ گیا. بیچارے ہیں وہ لوگ، قابل ترس ہیں، ان کو علاج کی ضرورت ہے، لیکن وہ علاج اس طریقے سے نہیں ہوگا. گرنیل صاحب نے جناب میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا کام کیا. یہ بالکل وہ کام ہے جیسے واجپئی نے کیا تھا. ایک دنیا کا ڈکلیئرڈ نیوکلیئر پاور انڈیا، اس نے ایک دفعہ پھر دھماکے کر دی. پاکستان کو موقع مل گیا. پاکستان نے، اللہ کا شکر ہے کہ وزیر اعظم جو تھا تگڑا تھا اس وقت میں، حکومت تگڑی تھی، باوجود اسٹیبلشمنٹ کے روکنے کے انہوں نے دھماکے کر دی. اس کے بعد اس کی جو بھی نواز شریف کی حکومت گئی، اس ملک کو بہت نقصان اٹھانا پڑا، لیکن ڈکلیئرڈ پاکستان دنیا کی نیوکلیئر پاور ہے، اور پاکستان کا دفاع بہت زبردست ہو چکا ہوا. اس کو ختم کرنے کے لیے یہ پی ٹی آئی کے لانچ کیا. باجوہ ڈاکٹرائن اصل میں نیوکلیئر کو جو ہے نا ختم کرنے کے لیے تھی. بہرحال جی، بات کرتے رہیں گے. بہت شکریہ، اللہ حافظ. رچرڈ گرنیل نے جو کچھ کیا جس کماش کا وہ بندہ ہے، لیکن جتنی چپیڑے اس ٹائم میں امریکہ کو پڑ چکی ہیں اور مزید پڑیں گی، آپ اس کیفیت کو جو ہے نا انجوائے کریں آپ بھی اور میں بھی کرتا ہوں. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.